अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का इंतहाई अहम इजलास हुआ, 5 फैसले किए गए हैं और फिर इमरान खान ने अपनी जमात के कायदीन को क्या हदायत जारी की हैं और अब किस किस महाज पर तहरीक इंसाफ जो है वो लड़ने जा रही है, इसकी तफसील व्यूअर्स शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर बंद गली की मिसाल आरिफ अलवी ने क्यों दी और इस पर इमरान खान ने मुस्कुराते हुए क्या जवाब दिया। और व्यूअर्स, जो सऊदी वली अहद हैं उनका पाकिस्तान का दौरा आखिरकार मनसूख क्यों हुआ और इस वक्त इस दौरे को लेकर शहबाज शरीफ साहब क्यों परेशान हैं और इस दौरे के मनसूख होने के पीछे असल सियासी वजह क्या है और इमरान खान का इससे क्या ताल्लुक है, इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको खबर दे दूं कि फैसलाबाद का ये मकाम है जहां पर अपोजिशन इत्तेहाद इकट्ठी हो गई है। और आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले ये ऐलान किया गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हामिद रजा साहब जो हैं वो फैसलाबाद में 10 मई को जलसा करने जा रहे हैं। फिर खबर ये आई कि ये 10 मई का जलसा जो है उसे कैंसिल कर दिया गया है और इस जलसे को अब 17 मई को बाकायदा तौर पर मुनक्किद किया जाएगा फैसलाबाद में और इसके लिए तैयारियां जो है वो शुरू कर दी गई। खबर ये भी व्यूअर्स आई थी कि कुछ इंफॉर्मेशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब के पास कि ऐन मुमकिन था कि 9 मई के जो वाक़यात हुए दोबारा से एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है और हंगामे कराकर इसकी जिम्मेदारी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डाल दी जाएगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत ही मुहतात अंदाज में तनकीद भी की, रैलियां भी निकाली और वफाक ने पुलिस का इस्तेमाल करते हुए बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन्हें गिरफ्तार किया और फिर बाद में छोड़ दिया। एक अटेम्प्ट हुई, रेहाना डार को गिरफ्तार किया गया, फिर बाद में छोड़ दिया गया। तो ये सब कुछ जो है वो रियासत क्यों कर रही है, क्योंकि व्यूअर्स याद रखिएगा कि जब लोग सड़कों पर आ जाए ना और लोग अपने हक के लिए नारे लगाना शुरू कर दें तो हुकूमत जो है ना वो मुश्किल में आ जाती है। सरमायाकार जो है वो परेशान होता है कि यार इस मुल्क के अंदर तो एहतजाज हो रहे हैं तो हम सरमायाकारी किस तरह से पाकिस्तान के अंदर लेकर आएँ। वफाक में जस्ट इमेजिन करें कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धरना देकर बैठ जाएगी तो हुकूमत वक्त के लिए मुश्किलात पैदा होंगी। पंजाब में अगर धरने शुरू हो गए तो हुकूमत जो है वो काम नहीं कर सकेगी, इसीलिए एहतजाज को रोका जाता है। और फिर दूसरी बात आपने ये याद रखनी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ अब तक हो चुका, अगर वो एहतजाज भी नहीं करेंगे और उसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी तो फिर मामलात जो हैं वो कन्फ्रंटेशन की तरफ जाएंगे और मामलात अदालतों में जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया इलेक्शन कैंपेन के दौरान, इलेक्शन जो ज़िमनी थे उसमें भी दरवाज़ा खटखटाया और दरखास्तें दी गई कि हमें जलसों की इजाज़त नहीं दी जा रही। अदालत ने फैसले किए कि आप जो है कोई मुनासिब सी तारीख जो है निकाल लें, कोई हल निकालें और इनको इजाज़त दी जाए। लेकिन ये कहकर तहरीक इंसाफ को इजाज़त फिर नहीं दी गई कि ये कोई 9 मई कर लेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जी अब वसूली फैसला कर लिया है कि एनएफ इज़ एनएफ और अब हम अदालतों का दरवाज़ा खटखटा के ये हक जो है, जो इनका हक है, हर पाकिस्तानी का एहतजाज का हक है, ये हक जो है इनसे छीना जाएगा। और व्यूअर्स, इसकी एक बड़ी मिसाल कि हुकूमतें परेशान होती हैं, वकीलों ने हाई कोर्ट के दरवाजे के बाहर खड़े होकर एहतजाज किया और हुकूमत जो है उसे इस एहतजाज को क्रश करने के लिए ताकत का इस्तेमाल करना पड़ा, क्योंकि एहतजाज से मरियम नवाज की हुकूमत जो है वो डरती है। आपने तो कई लॉन्ग मार्च किए, एहतजाज भी किया, वकला के साथ आप खड़े हुए, लेकिन अब ताकत का इस्तेमाल वकला के खिलाफ भी किया जा रहा है। तो हुकूमत डरी हुई है, पंजाब की हो या वफाक की, कि वो किसी सूरत भी इनको इजाज़त नहीं देगी, क्योंकि अगर सड़कों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे नजर आना शुरू हो गए तो लोग मोबिलाइज होंगे, उन्हें एक तहरीक मिलेगी और फिर इस हुकूमत का जाना जो है वो ठहर जाएगा। सिंध हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन आपको याद होगा जलसों के हवाले से एक मौजूद है, जिसमें चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने आपको याद होगा कहा था कि हमें मजबूर मत करें कि हम फिर कोई फैसला दें और फिर आपको ये अमल इस पर करना पड़ेगा। और हुकूमत की हरदर्मी ये है कि वो इजाज़त नहीं दे रही। जो रिपोर्ट पेश की जाती है उसमें 9 मई का बहाना बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत को क्रश करने का बाकायदा तौर पर जो है वो आप एक अमली मुजाहरा हुकूमतों की तरफ से हर सूबे के अंदर देख रहे हैं। व्यूअर्स, दूसरी चीज़ जो कही गई है वो ये है कि फैसलाबाद और कराची में जलसों की इजाज़त ना मिली तो अदालत से रुजू किया जाएगा। अब पिटीशंस जो है वो तैयार की जा रही हैं और इन पिटीशंस के ज़रिए ये इजाज़त जो है वो ली जाएगी। फिर इजलास में 7 मई की प्रेस कॉन्फ्रेंस को गैर आइनी और गैर कानूनी कहा गया, मुस्तरद किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त फ्रंट फुट पर आकर रऊफ हसन साहब ने भी जी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और पाकिस्तान में जो मिलिट्री डिक्टेटरशिप के
اور جو انڈائریکٹ مارشل لا کا دور ہے، چاہے وہ جنرل پرویز مشرف کا ہو، اس کے علاوہ دیگر ادوار یا جنرل ضیاء کا، یا پھر اس کے علاوہ وہ انڈائریکٹ انٹرفیرنس جو جمہوریت کے اندر ہمیشہ کی جاتی رہی ہے، اس کا انہوں نے مکمل جو ہے وہ احاطہ کیا، اور خاص طور پر 1971 کے حالات کا بھی وہ آپ کو بتاتے ہوئے نظر آئیں گے، جب پاکستان جو آدھا ہمارا ملک تھا وہ ہم سے جدا ہو گیا، اور اس وقت کس کی حکومت تھی، یعنی فرنٹ فٹ پر آ کر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت بیان دے رہی ہے۔ پھر دوسری چیز، ملک کے آئین کو توڑنے والوں کو عوام سے معافی مانگنا چاہیے۔ دیکھیں، جمہوریت، جب آپ آئین توڑ کر جمہوریت کے خلاف اعلان بغاوت کرتے ہیں نا، تو اصل میں تو معافی تو ان لوگوں کو مانگنی چاہیے۔ ایک عوام کے منتخب نمائندے، آئین پاکستان نے جو آپ کو اختیار دیا، آپ اس سے جب تجاوز کرتے ہیں تو پھر معافی آپ کی بنتی ہے، پاکستان کی پارلیمان میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی نہیں بنتی۔ اور یہی بات اب تحریک انصاف آپ کو ایوان کے اندر اور ایوان کے باہر کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ جتنا خوف تھا، جتنا ڈر تھا، وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ ٹی وی پر بیٹھ کر اگر اسد کیسر صاحب یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے کبھی باپ سے معافی نہیں مانگی، تو ہم کسی سے معافی کیوں مانگیں گے؟ یہ الفاظ کوئی آرڈنری سینٹنسز نہیں ہے جی، یہ ایک بڑی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم کسی سے ڈرتے نہیں ہیں، اور جتنی ہم نے آپ کا پریشر برداشت کرنا تھا، ماریں کھانی تھی، ویڈیوز بنوانی تھی، سب کچھ کر لیا، اب ہم اپنا حق جو ہے وہ لے کر رہیں گے۔ پھر ویورز، دوسری چیز جو انہوں نے کی اس اجلاس کے اندر، ایک تو وکلا پر جو تشدد کیا گیا اور کسانوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، اور پھر حالیہ لوڈ شیڈنگ اور بجلی کے جو قیمتیں ہیں اس میں اضافے کو انہوں نے مسترد کیا۔ اب تین چیزوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا وہ کھیل رہی ہے اور فرنٹ فٹ پر ہے۔ پہلی چیز، کسانوں کا جو معاملہ تھا، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اس ایشو کو، یعنی اظہار یکجہتی کے لیے آپ کو کسانوں کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ پاکستان کی عوام جو مینڈیٹ آپ کو ملا وہ اس لیے ملا تھا کہ عام آدمی کے حقوق کی تحفظ کے لیے، پاسداری کے لیے آپ کو اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے لبیک کہا ہے جی، کسانوں کے ساتھ آواز ان کی بلند کی ہے، اور ان کے ساتھ وہ کھڑے ہیں، اور جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی مذمت کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو پچھلے ایک ہفتے سے میں آپ کو مسلسل بتا رہا تھا کہ یہ حکومت اب کرے گی کیا، اور واردات انہوں نے ڈال دی ہے، اور باقاعدہ طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ جناب گندم جن کی بچ گئی ہے سرکار تو اتنی خریدے گی، جو بچ جائے گی پرائیویٹ سیکٹر سے آپ رجوع کریں۔ اور پرائیویٹ سیکٹر میں کون بیٹھا ہوا ہے؟ یہی سیاستدان ہے، انہی کی ملیں ہیں جہاں پہ اونے پونے داموں جو ہے وہ یہ تمام گندم غریب کسان سے جو ہے وہ خریدی جائے گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کو انہوں نے باقاعدہ طور پہ اٹھایا ہے جی، اور جب بھی احتجاج کسانوں کا ہوگا پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑی ہوگی۔ پھر ویورز، جو سب سے اہم نقطہ اس پورے اجلاس میں اور خان صاحب کی طرف سے جو ہدایات دی گئی ہیں، ایک تو خان صاحب نے اپنی پرانی ٹیم کو میدان میں اتار دیا ہے۔ شبلی فراز صاحب، عمر ایوب، اسد کیسر، شہریار افریدی اور علی محمد خان اب فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلیں گے، اور جہاں جہاں پر بھی حکومت اور پاکستان کے طاقتور حلقوں کو جواب دینا ہے، یہ تمام لوگ آپ کو ایکٹیولی نظر آئیں گے۔ میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دیتا ہوں، اور اس کا ذکر میں بہت دنوں سے کر رہا تھا کہ خان صاحب کے مقدمات ہوں یا پھر پاکستان تحریک انصاف جس طرح اسے ایکٹیو ہونا چاہیے تھا ویسے وہ ایکٹیو نہیں تھی، اور اب اس ناراضگی کا اظہار عمران خان صاحب کی طرف سے بھی کیا گیا، اور پیغامات اور جو اطلاعات ہیں ویورز اس کے مطابق خان صاحب پارٹی کی سست روی سے ناراض ہیں اور چاہتے ہیں کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت جو جلوس ہیں اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز کیا جائے، اور وہ پریشر جو الیکشن کے فوری بعد بننا چاہیے تھا وہ ہمیں پریشر نظر نہیں آیا۔ پاکستان تحریک انصاف میدان میں جس طرح سے اس سے ایکٹیولی ہونا چاہیے تھا، اب پارٹی کے لیول کے اوپر بھی یہ احساس موجود ہے، اور اس کی ایک بنیادی وجہ ہے کہ پارٹی میں بہت سارے دھڑے تھے جی، اور ہر دھڑا جو ہے وہ کرسیوں کے لیے جنگ لڑ رہا تھا، اور اب تحریک انصاف خان صاحب نے جب سے کنٹرول سنبھالا ہے دوبارہ سے پارٹی کے دیگر معاملات کے اوپر، اور ڈائریکشنز اور جو سیاسی کمیٹی کا بننا، کور کمیٹی کے اوپر، یہ میسج تھا ان تمام لوگوں کو کہ اب جو بھی فیصلے ہوں گے وہ اڈیالہ جیل میں عمران خان خود کریں گے، اور ان فیصلوں کے مطابق تمام جو معاملات ہیں انہیں اب دیکھا جائے گا، اور خان صاحب نے اب باقاعدہ طور پہ یہ پیغام جو ہے ان تمام لوگوں کو دے دیا جو باہر بیٹھ کر پارٹی کو کنٹرول کریں۔ ویورز، خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے خیبر پختونخوا اسمبلی میں ایک قرارداد بھی منظور کی گئی ہے، پیش کی گئی۔
स्पीकर मुश्ताक गनी ने करारदाद पेश की जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी की रिहाई का मुतालबा किया गया। करारदाद में कहा गया है कि इमरान खान और बुशरा बीबी को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा गया है, लिहाजा ये ऐवान मुतालबा करता है कि उन्हें फौरी तौर पर रिहा किया जाए। हुकूमती अराकीन ने करारदाद को मंजूर किया जबकि अपोजिशन अराकीन ने इसकी मुखालफत जो है वो की है। रऊफ हसन साहब की जी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, हमूदुर रहमान कमीशन का जिक्र हुआ, एबटाबाद कमीशन का जिक्र किया गया, सानिया APS का उन्होंने हवाला दिया है। इसके साथ साथ जो माफ़ी मांगने की एक जो एनोलॉजी है वो आपको पेश करते हुए नजर आएंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम सवाल ये है कि ये मामला रुकेंगे कहाँ जाकर और कौन सी उम्मीद की किरण है जो इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर और हमें तहरीक इंसाफ के हवाले से नज़र आ रही है। आपने अगर अलवी साहब का आज का बयान पढ़ा होना जो उन्होंने दिया है, वो क्या कहते हैं, उन्होंने खान साहब से मुलाकात के बाद ये बयानात जो हैं वो देना शुरू किए और वो पहुंच गए जी सियालकोट, जहां पर उन्होंने डिस्ट्रिक्ट बार से खिताब किया और वो अपने खिताब में क्या कहते हैं कि इमरान खान के साथ मेरा वास्ता बहुत पुराना है। उनसे पूछा कि हम क्या बंद गली में तो नहीं चले गए, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि रास्ता निकलेगा और ज़रूर निकलेगा। साबिक सदर ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के मालिक सिर्फ सिविलियंस हैं, हकीकी आज़ादी खुददारी से मिलती है और इमरान खान जेल में रहेगा मगर डील नहीं करेगा। कराची के ताजरों ने कहा कि कैदी नंबर 804 से बात करें, मुल्क में अबूरी बहरान है जो ख़त्म हो जाएगा। 9 मई के हवाले से बात करते हुए उनका कहना था कि सारी पार्टी को क्यों सजा दी जा रही है। 9 मई में जो लोग मुलविस थे उनकी तहकीकात होनी चाहिए मगर कभी यकतरफा फैसला ना करे। हमारे पास 9 मई के सबूत हैं। पाकिस्तान में हादसाती जमहूरियत बनी है। शर्म की बात है कि 2 करोड़ से ऊपर बच्चे स्कूलों से बाहर है। अब ये जो जुमला था ना कि हमारे पास 9 मई के सबूत हैं, मैंने व्यूअर्स ठीक 24 घंटे पहले आपको ये खबर दी थी, आप जाकर सुन सकते हैं मिशन अलवी एक्सक्लूसिव के नाम से, और उसमें मैंने आपके सामने ये इंफॉर्मेशन शेयर की कि सदर आरिफ अलवी साहब जब 9 मई हुआ तो कुछ लोगों ने आरिफ अलवी साहब से ऐवान सदर में रब्ता किया और उन्हें बताया कि 9 मई के जो वीडियोस हैं किस तरह से एडिट करके रखी जा रही हैं और जो शवाहिद हैं किस तरह से मिटाए जा रहे हैं। आरिफ अलवी साहब अब यही बयान वो खुलकर दे रहे हैं, आवाम के सामने दे रहे हैं और अपने खिताब में ये कहते हैं कि जब कभी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होगी तो फिर जनाब हम भी अपने शवाहिद लेकर आएंगे। और व्यूअर्स, इसी के लिए पटिशन दायर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में होने जा रही है जिसमें फुटेज को रिट्रीव करने का मामला जो है वो उठाया जाएगा कि तमाम GHQ में तमाम तनसीबात, इंस्टॉलेशंस, जो फौजी तनसीबात थी, जहां जहां पर CCTV कैमरे लगे हुए थे, वो अचानक से गायब कैसे हो गए। अगर आप कंटोनमेंट की बात करें ना, तो जब आप एंटर होते हैं कैमरे लगे होते हैं, जब आप कैमरे वहाँ पर लगे हुए हैं तो फिर उसकी फुटेज भी होगी। ये तो नहीं हो सकता ना कि फुटेज गायब हो जाए, और वो फुटेज बतौर सबूत जो है वो क्यों पेश नहीं की जा रही और किसके कहने पर लोगों को हटाया गया, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो आरिफ अलवी साहब ने जो है वो उठा दिया। और व्यूअर्स, इस खबर की जो हमने आपके सामने रखी थी, अब आरिफ अलवी कमांडर इन चीफ की तरफ से पब्लिकली इसको बाकायदा तौर पे जो है इसकी तस्दीक कर दी गई है। और व्यूअर्स, जो आरिफ अलवी साहब हैं वो मैसेजिंग क्या कर रहे हैं, यानी बंद गली हालात पाकिस्तान के, एस्टेब्लिशमेंट एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चली जाती है और बात करने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान की सियासी जमातें 9 मई के बयानिए पर खड़ी हैं, उनके पास अपना बयानिया नहीं है, पॉलिटिकल कैपिटल मौजूद नहीं है, और फिर पार्टी के अंदर के इख्तलाफात, अदालतें आपको रिलीफ नहीं दे रही, खान साहब अंदर हैं। तो ये वो तमाम मिसालें थी और हालात थे जिसका जिक्र खान साहब के सामने किया गया कि क्या ये बंदगली है और क्या इन तमाम महाजों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी निकल सकेगी या नहीं निकल सकेगी। तो खान साहब ने उसका जवाब दिया कि जनाब ये बंदगली नहीं है बल्कि रास्ता ज़रूर निकलेगा। पहली चीज़, खान साहब जेल में है। व्यूअर्स, मसला यहाँ पर यह है कि जितने भी मुकदमात इमरान खान पर जो कह रहे हैं ना कि उम्मीद है और बंदगली में से रास्ता ज़रूर निकलेगा, इस महाज पर खान साहब जो जेल में मुकदमात और जिस तरह से सामना कर रहे हैं, कोई एक मुकदमा ऐसा है जिसमें इमरान खान सुरखरू ना हुए हैं, अब तक फैसले आपके हक में अभी तक नहीं आए, अपीलों में मामला चल रहे हैं। लेकिन व्यूअर्स, अब हल क्या है प्रोसिक्यूशन के पास? ना दलाइल हैं, ना वकील हैं, ना दलील है, ना सबूत हैं, और वो सबूत आपके जब आप अदालतों में पेश करते हैं तो वो एक मिनट भी अदालतों के सवालात के सामने खड़े नहीं हो पा रहे, बल्कि वो गिर रहे हैं, रेत की दीवार साबित हो रहे हैं। तो ये सबूत और जिस तरह से अदालत के रिमार्क्स आ रहे हैं, इस महाज से तो रास्ता निकलने वाला है। और इमरान खान को यकीन है कि 1 महीना 2 महीने कितना इन केसेस को ये खींचेंगे, आखिरकार इमरान खान को
ان تمام مقدمات میں رہا کرنا پڑے گا۔ تو یہ بند گلی کا جو معاملہ تھا، اس محاذ کے اوپر خان صاحب نے اس کا جواب دے دیا۔ پھر دوسری چیز، اندر کے اختلافات، خان صاحب نے سیاسی لوگوں کو اتارا ہے۔ شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے شوکاز کا نوٹس جاری کرنا، اور پھر جو انہوں نے 2 بیانات دیے نا ویورز، یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی، اور اس بیان کے پیچھے ایک پوری سازش ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ بہکاوے میں آ گئے یا ان کو استعمال کیا گیا ہے۔ اگر خان صاحب شوکاز نوٹس جاری کریں نا شیر افضل مروت کو، تو یہ پیغام تھا پاکستان میں ان تمام لوگوں کو جنہوں نے یہ بیان دلوایا، اور پھر دوسری طرف جو عمران خان کے تعلقات خراب کرنا چاہتے ہیں سعودی عرب سے۔ خان صاحب نے بڑا برملا کہا کہ سعودی عرب جو ہے وہ ہمارا دوست ہے، ہمارے مشکل وقت میں ہمیشہ وہ ہمارے ساتھ کھڑا رہا، اور پھر سعودی ولی عہد کے ساتھ خان صاحب کے پرسنل تعلقات تھے۔ خان صاحب کی گاڑی جو ہے خان صاحب نے خود چلا کر انہیں ویلکم کیا، اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دور میں جب سعودی ولی عہد یہاں پر آئے تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے اپنا سفیر سمجھیں۔ تو یہ تعلقات معمولی نہیں بلکہ غیر معمولی نوعیت کے تھے، جسے سبوتاژ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اور پھر جو مذاکرات کی بات تھی نا، مذاکرات کے محاذ کے اوپر بھی عمران خان بند گلی میں نہیں کھڑے ہوئے، بلکہ انہوں نے پاکستان میں طاقتور حلقوں کو یہ موقع دیا ہے، ایک راستہ دکھایا کہ پاکستان کی خاطر آپ میرے ساتھ بیٹھیں، اور جو آپ کے کنسرنز ہیں کہ ہم جوڈیشل کمیشن بنانا چاہتے ہیں اور جوڈیشل کمیشن 2014 سے کام شروع کرے گا، تو ٹھیک ہے آپ شروع کر لیں اور ثابت کریں کہ مجھے جو ہے سپورٹ کیا گیا۔ پھر ان لوگوں کے نام بھی آئیں گے جنہوں نے سپورٹ کیا، تو پھر کیا آپ انہیں بھی بلا کر پوچھیں گے؟ تو خان صاحب نہ مذاکرات سے پیچھے ہٹ رہے ہیں اور نہ ہی ڈیل کے موڈ میں ہیں، اور یہ عمران خان نے جو بات کی ہے نا کہ بند گلی اور راستہ کھلا ہوا ہے، تو وہ اس طرح سے اس بند گلی کو بیان کرتے ہوئے، اور جو ان کے پیغامات ہیں، جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں، اس میں آپ کو یہ جو ہے بڑا واضح کلیئر میسیج جو ہے وہ ملے گا۔ اب عارف علوی صاحب جو ہیں وہ عمران خان کی گفتگو اور پھر جو ان کا نظریہ ہے اور جس طرح سے پارٹی کے اندر اختلافات ہیں اور کیا پیغام پاکستان میں طاقتور حلقوں کو دینا ہے، کس طرح سے انہیں انگیج کرنا ہے، ثالثی کا کام کون کرے گا، یہ اب عارف علوی کے ذمہ جو ہے ویورز لگا دیا گیا۔ میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دیتا ہوں کہ عارف علوی صاحب سفیروں سے ملاقات کر کے اس تاثر کو بھی زائل کریں گے، یعنی لابنگ ہوگی اور عمران خان کی رہائی کے لیے باقاعدہ طور پہ ایک پریشر بلٹ اپ کیا جائے گا، اور عارف علوی صاحب جو ہیں یہ آپ کو اس پورے کام کو جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے